दोस्तों मैं कॉमर्स चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों ये आप मैप एक देख रहे हैं, ये इकोनॉमिस्ट मैगजीन ने शेयर किया है। ये है वो मैप जो कि अगले 50 साल कम से कम मैटर करेगा, स्टार्टिंग फ्रॉम दिस जापान एंड श्रीलंका एंड इंडिया एंड ऑल दिस। ये है वो मैप, और इस मैप में पाकिस्तान नहीं है। एंड दैट्स वे द ये वो मैप है जो डोमिनेट करेगा इंटरनेशनल पॉलिटिक्स को। और इस मैप में आप देखें कि क्या क्या चल रहा है। उधर एक तरफ तो ये बात है, और उधर इस बात मैप पे बात करता हूँ। और मैं जो आपको बताने लगा था बात, वो जो कि इम्पोर्टेंट है वो ये है कि इंडिया क्योंकि इस वक्त चेयर है शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की, उसके पास है। तो उसने पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर को इनवाइट किया है, और जिस जो कि 27 अप्रैल में दिल्ली से कोई जो नेशनल और नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स को भी बुलाया हुआ है 29 मार्च को। और ये बेसिकली तो पाकिस्तान को भी बुलाया गया है। अब पाकिस्तान जो था उस वक्त, पाकिस्तान के जो चीफ जस्टिस साहब हैं वो तो नहीं गए, लेकिन पाकिस्तान के एक और जस्टिस साहब हैं, जस्टिस मुनीब अख्तर, उन्होंने इसमें ख़िताब किया था। और ये एक चीज़ अब ये है कि ये जो डिफेंस मिनिस्टर्स बुलाए गए हैं, ये एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है, जिसे अब कहा जाता है कि इसकी क्या सिग्निफिकेंस बनती है कि क्या पाकिस्तानी डिफेंस मिनिस्टर ख्वाजा मोहम्मद आसिफ साहब जाते हैं कि नहीं जाते। ये एक क्वेश्चन है। आप देखें, पाकिस्तान हो, इंडिया, उसके बाद चाइना, रशिया, और ये जितने भी सेंट्रल एशियन ममालिक हैं इंक्लूडिंग ईरान, ये जो एशिया है, जो एशिया और यूरोप जो है, इसको अगर आप देखें तो इसमें ये सारे, इसका तकरीबन 60% जो एरिया वो यूरेशियन जो है वो कवर करता है। यूरेशियन जो लैंड मास को उसको कवर करता है। और 40% जो आबादी है दुनिया की यहाँ पे है, दुनिया की कहा जा रहा है 30% जो ग्लोबल जीडीपी है वो इस खत्े में है। सो पाकिस्तान नीड्स टू मैक्सिमम टेक बेनिफिट ऑफ दिस ओनली मल्टीलैटरल फोरम विच इज़ फंक्शनल एंड विच हैज़ ए लार्जर इकोनॉमिक आउटलुक एंड इज़ वेरी सीरियस एज वेल, क्योंकि पाकिस्तान जो है वो किसी और बड़े मल्टीलैटरल फोरम में तो है नहीं है। तो यही एक इम्पॉर्टेंट मल्टीलैटरल फोरम है। अब एससीओ ने डिफेंस मिनिस्टर को बुलाया है। अब मई में आपको पता है बिलावल भुट्टो जरदारी को भी बुलाया हुआ है। अब ये क्योंकि हमारे जो डिफेंस मिनिस्टर हैं ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के हैं, और जो फॉरेन मिनिस्टर साहब हैं वो पीटीआई वो पीपल्स पार्टी के हैं। सो मुझे ये लगता है शायद कि ये डिफेंस मिनिस्टर साहब ना जाएं। और और लाइकली पॉसिबिलिटी ये है कि बिलावल भुट्टो भी ना जाएं। मुझे आई कैन, जिसे क्या कहते हैं, आई कैन स्मेल फ्यू थिंग्स, जिससे मुझे थोड़ा तासुर ये मिल रहा है कि ना तो डिफेंस मिनिस्टर जाएंगे ना ही फॉरेन मिनिस्टर जाएंगे। उसकी बहुत सारी वजूहात हैं। लेकिन इसका मतलब तो ये है कि अब इंडिया ये कह रहा है कि जी हम तो प्रोटोकॉल को फॉलो कर रहे हैं, ठीक है। और ये जाहिर बात है ये प्रोटोकॉल सही में रहेगा। और प्रोटोकॉल वो पाकिस्तान की दफ़ा भी सेम रहेगा कि लेट से कल को अगर पाकिस्तान इनवाइट करेगा, जब पाकिस्तान के पास एससीओ की चेयर आती है, क्योंकि ये रिवॉल्विंग है, तो ये आएगी तो उन्होंने कहना है जी ठीक है हम भी नहीं आते, हम भी वहाँ से घर से बैठ के वो कर लेंगे। तो ये चीज़ें हैं। रिसेंटली मेरे ख्याल एससीओ की चेयर चाइना के पास थी, तो उन्होंने मोदी साहब को बुलाने की कोशिश की थी, और वांग जी जो थे वो गए भी थे पर्सनली चाइना। इंडिया गए भी थे इनवाइट करने, लेकिन मोदी साहब नहीं गए थे। खैर ये जो अब जिसे आप कहते हैं ना कि ये कुछ ऐसी डेवलपमेंट्स हैं। एक तो समिट होनी है एससीओ की जून में, फॉरेन मिनिस्टर्स जो हैं उनकी मीटिंग 4-5 मई को गोवा में होनी है। और ठीक है जी। और ये इट मींस के आइंदा काफ़ी जो डेवलपमेंट्स हैं इंडिया में होने वाली हैं। मुझे नहीं लगता पाकिस्तान जाएगा। उसकी वजह ये है कि पाकिस्तान ये समझता है कि क्योंकि इंडिया जो है वो इसको खित्ते में आइसोलेट करना चाह रहा है। इंडिया जो है इस पूरे खित्ते में पाकिस्तान को हर जगह या तो डिस्कस करता है दहशत गर्दी के रेफरेंस से, या डिस्कस ही नहीं कर रहा। फॉर एग्जांपल ग्लोबल साउथ की बात आ रही है तो वो पाकिस्तान के जो चैलेंजेस हैं उनको डिस्कस नहीं कर रहा। तो शायद ज़रूरत ही कोई नहीं है जी अब पाकिस्तान की। सो पाकिस्तान के पास एक अपॉर्चुनिटी है टू प्रोटेस्ट एंड सिंगल आउट कि हाँ जी ठीक है, आप जो मर्ज़ी करें, हम वर्चुअली अटेंड करेंगे। क्योंकि कोविड के जारी बाद कोविड की वजह से ये एक फ्रेमवर्क चल पड़ा था ऑनलाइन चीज़ें करने का, और बहुत सारी चीज़ें ऑनलाइन होती हैं अभी भी, बस वर्चुअली जो है वो ममालिक करते रहते हैं।
सो मुझे लगता है कि अगर पाकिस्तान जाता है वहाँ पे, तो इट विल गिव अ मैसेज टू द वर्ल्ड, और इट विल गिव अ मैसेज टू द वर्ल्ड दैट वट एवर इंडिया इज़ डूइंग वी आर एक्सेप्टिंग इट। और इंडिया अगर पाकिस्तान नहीं आता, इंडिया ने सार को डिसफंक्शनल किया। अभी ये जो इंडिया के डिफेंस मिनिस्टर हैं राजनाथ सिंह साहब, ये तब उस वक्त होम मिनिस्टर हुआ करते थे जब सार की एक कॉन्फ्रेंस थी, एंड ही केम टू इस्लामाबाद। आई थिंक मैंने इनको देखा था इधर सरीना होटल में कॉन्फ्रेंस एंड ऑल दिस, लेकिन फिर भी, लेकिन वो आए और बीच में वो छोड़ के चले गए, और बड़ी जल्दी में। और सो वो एक, और मेरे ख्याल है बाद में उन्होंने फैसला किया होगा मैं क्यों आया हूँ। लेकिन वो ही लेफ्ट अर्ली। Obviously, he's an interior home minister of a sovereign country, he has all the right। लेकिन अब पाकिस्तान जो है वो इस चीज़ में आ गया कि भाई ये हमने क्या करना है और क्या नहीं करना। ठीक है जनाब। अब पाकिस्तान के जो डिफेंस मिनिस्टर साहब हैं, उनको तो बुलाया जा रहा है, लेकिन पाकिस्तान का डिफेंस मिनिस्टर नहीं जाएगा। मैं ये जो बात कर रहा था इस मैप की, दुनिया हमें खींचने की कोशिश कर रही है कि आई नॉर्मलाइज हों, स्टेबलाइज हों, लेकिन वी डोंट हैव अ वर्ल्ड व्यू। अब ये जो मैं मैप की बात कर रहा था आपको, ये है वो मैप जो मैटर करता है इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में फॉर द नेक्स्ट 50 ईयर्स, कम अज़ कम मुझे तो ऐसा लगता है। ठीक है जनाब। और उसकी वजह यह है कि या फिर जब तक जो है वो ये जो जैसे आप कहते हैं ना ग्रेट पावर्स की पावर का तयन नहीं हो जाता, इसकी डिटर्मिनेशन नहीं हो जाती कि हु विल बी द सुपर पावर। फॉर एग्जांपल, क्या ये इट विल बी, जिसे कहते हैं ना, यूनिपोलर वर्ल्ड रहेगी और मल्टीपोलर वर्ल्ड है। इफ़ इट इज़ अ मल्टीपोलर वर्ल्ड दैन द चाइना एंड द अमेरिकन एंड अमेरिका अलॉन्ग विद इट्स एलाइज जो है इसी तरह करता रहेगा। आप देखें जो इसमें, ये जो इसमें डिफरेंट मैप है, इसमें जो येलो ममालिक हैं ये कहा जाता है कि ये लॉन्ग स्टैंडिंग पार्टनर है अमेरिका के। ठीक है जी। अब आप जिसमें नेपाल आता है, इंडिया आता है, बांग्लादेश आता है। ठीक है जी। और उसके साथ साथ श्रीलंका आता है, सिंगापुर है, मलेशिया है, ब्रुनाई है। उसके बाद और जो ममालिक हैं, आई थिंक इंडोनेशिया भी इसी में है, यस इंडोनेशिया भी इसी में है। वियतनाम इसमें है, ताइवान इसमें है। और इसके साथ साथ जो एलाइज हैं, ये लॉन्ग स्टैंडिंग पार्टनर एंड एलाइज में फ़र्क है। ये ये वो मुल्क हैं जो या तो इनकी कैपेसिटी नहीं है, या ये हचकोलियाँ कराते रहते हैं अमेरिका को। ये चाइना और अमेरिका के दरमियान जो है ना वो बैलेंस करने की कोशिश कर रहे हैं। इंडिया जो है वो लॉन्ग स्टैंडिंग पार्टनर बनना, वो एलाय बनना भी चाहता है, लेकिन वो कह रहा है कि मुझे गिव मी माई पार्ट ऑफ द शेयर, एंड दैट पार्ट ऑफ द शेयर इज़ टू गिव मी द बिगर रोल इन ग्लोबल साउथ। सो वो मे बी एज एन एलाय सामने ना आए, लेकिन पार्टनर के तौर पे वो सामने ज़रूर आना चाहता है। और वो उसके लिए सारी बातें उन्होंने, दे अंडरस्टैंड कि हमें वी नीड हमें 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 एक्सेप्ट किया जाए। जो कि मेरा नहीं ख्याल कि इतनी जल्दी अमेरिकन इसको एक्सेप्ट करेंगे, और ना ही मेरा ख्याल है इतनी जल्दी इंडिया की ये कैपेसिटी है और कैपेबिलिटी है। बिकॉज इंडिया के जो फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स हैं, उनकी जो पर कैपिटा इनकम है, या जो लार्जेस्ट स्टेबिलिटी इन द फाइनेंशियल सिक्योरिटी इन द कंट्री इज़ नॉट दैट मच। लेकिन इंडिया की जो तरक्की है वो बहुत तेज़ है, इंडिया की प्रोग्रेस बहुत तेज़ है एंड कांस्टेंट है। जो जीडीपी ग्रोथ रेट अगर 7-8% पे ग्रो कर रहा है, 6-7% पे रहा है, ठीक है, तो वो बहुत ज़्यादा है। और अगर इकोनॉमी बीच में ख़राब हुई है भी है कोविड की वजह से, तो वो जैसे ही हालात बेहतर हुए तो वो बाउंस बैक करके वो दोबारा बेहतर तरीके से जो है वो आ गई है। सो इंडिया जो है ये अब उस जिसे वो कहते हैं ना, हमारी वो कहते हैं ना कश्मकश में है। इंडिया उस सारे उसमें फंसा हुआ है कि ये अब ये जो चीज़ है। अब आपको मुझे एक बात बताऊँ कि अमेरिका जो है उसके बारे में भी बहुत सारी बातें आ रही हैं कि जी अमेरिका जो है उसने भी अपनी उसने बेसिकली इंडिया के ऊपर अपनी बेट लगा दी है। और ये एक बड़ा अच्छा आर्टिकल द हिल में आया, जो कि एक अपर्णा पांडे हैं और हुसैन हक्कानी ने लिखा कि अमेरिका किस तरह जो है वो इंडिया के ऊपर बेट लगा रहा है। और एज ए फॉर स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप विद इंडिया, और हाई लेवल एक्सचेंजेस जो हैं वो हो रहे हैं, G20 ये वो इधर उधर जो है। और और ये जो इंडिया की जो सॉफ्ट पावर है, या जो डिप्लोमेटिक लिवरेज है, उसको अमेरिका एक्सेप्ट कर रहा है। लेकिन वो अभी जिसे वो कहते हैं ना कि
دیٹس اونلی کہ اگر امریکہ انڈیا جو ہے وہ امریکہ کو فری ہینڈ دے خطے میں، اور امریکہ جو ہے انڈیا جو ہے وہ امریکہ کی پوری بات سنے، انڈیا امریکہ کو پورا جو ہے نا وہ رول دے، تب انڈیا کو وہ رول خطے میں مل سکتا ہے. لیکن اگر انڈیا ریلیکٹنٹ ایلائی رہتا ہے، اینڈ ریلکٹنٹ ناٹ ایل ہے، ریلکٹنٹ پارٹنر رہتا ہے، کیونکہ دیکھیں یہ جو بھی آکس ڈیل ہوئی ہے جس میں آسٹریلیا اینڈ دا گریٹ برٹن آر دیر ان دا ریجن. آپ دیکھیں نا کہ انڈیا امریکہ کو کتنی پرابلم ہے ان ٹرمز آف ہیونگ ایلائز ان دا ریجن. ٹھیک ہے جی. سو انہوں نے وہ سارے جو اینگلو سیکسن کنٹریز ہیں انہوں نے برطانیہ کو وہاں سے یورپ سے کھینچا ہے ٹو ہیو ان دا ریجن، بیکاز برطانیہ کا ماضی میں اس خطے میں بڑا رول رہا ہے، ان کا بڑا اثر و رسوخ رہا ہے. اینڈ ابھی یہ جو انگلینڈ امریکہ میں سین ڈیاگو میں آئے ہوئے تھے برطانیہ اور آسٹریلیا کے پرائم منسٹر آئے ہوئے تھے، تو بڑی آکس کی ڈیلیں شیلیں ہو رہی ہیں اینڈ آل دیٹ. سو یہ جو چیز ہے کہ اس خطے میں امریکہ کو ایلائز کی ضرورت ہے. انڈیا ڈزنٹ وانٹ ٹو بی این ایلائی. فلپائن ایلائی ہے، ساؤتھ کوریا ایلائی ہے، جاپان ایلائی ہے، آسٹریلیا ایلائی ہے. ٹھیک ہے جی. لیکن انڈیا ایلائی نہیں ہے. سو امریکہ سمجھتا ہے کہ ہاں ہم ان کو میکسیمم رول انڈیا کو دینے کو تیار ہیں، بٹ فار دیٹ یو ہیو ٹو بی این ایلائی. ایلائی لائک اے جاپان. انڈیا کیا کہتا ہے؟ نہیں، میں آپ کا کنٹینیوسلی پارٹنر ہوں. سو دا پارٹنر موسٹلی از لائک جسے وہ کہتے ہیں نا اس کو اس کا درجہ تھوڑا کم ہوتا ہے. ٹھیک ہے، انٹرنیشنل ریلیشنس میں. سو یہ جو چیز اب انڈین گورنمنٹ جو ہے وہ G20 اینڈ یہ ساری چیزوں کو سمجھ رہی ہے، اور امریکن سمجھ رہے ہیں کہ یہ جس طرح آج کل انڈیا جو ہے وہ G20 کو چیزیں کر رہا ہے، اور بلکہ امریکہ نے تو بہت کی ہے نا. اب یہ ساری جو فرینڈ شورنگ ہو رہی ہے بیسیکلی یہ تو دیٹ از ناٹ ان دا لو آف انڈیا، دیٹ از ٹو بیسیکلی گفٹ آف ٹائم ٹو چائنا. وہ یہ اگر انڈیا یہ سمجھے گا، اور لیکن اس کا فائدہ تو ہے. ٹھیک ہے جی. اور انڈیا کی جو ٹیکنالوجی اسٹارٹ اپس ہیں، یہ انفراسٹرکچر پروجیکٹس ہیں، وہ تقریباً کہا جا رہا ہے تقریباً $200 بلین جو ہے وہ یو ایس ٹریجری سیکٹری یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کے جو اسٹارٹ اپس ہیں، وہ جو پروجیکٹس ہیں، انفراسٹرکچر کے پروجیکٹس ہیں، وہ لگیں گے. جو ان کا ایک ہے گلوبل انفراسٹرکچر انویسٹمنٹ فنڈ، اور اس میں بہت سارا کچھ انڈیا میں آ رہا ہے. لیکن انڈیا جیسے میں نے کہا ہے نا کہ اب انڈیا بھی وہ سیمی پیریفری ہے. کیا ہے؟ سیمی پیریفری. جس طرح سعودی عرب سیمی پیریفری ہے. ابھی ریسنٹلی آپ نے دیکھا ہوگا کہ سعودی عرب نے بوئنگ کو آرڈرز دیے ہیں. اسی طرح انڈیا نے بھی آرڈرز دیے ہوئے ہیں. کہا جا رہا ہے کہ انڈیا تقریباً کو اگلے کچھ سالوں میں، ابھی تو سننے میں آ رہا ہے کہ ٹوٹل 1500-1600-1700 جہاز خریدنا چاہ رہا ہے. لیکن ابھی ریسنٹلی انڈیا نے فرانس اینڈ امریکہ کے ساتھ جو پارٹنرشپ کی ہے، آپ دیکھیں نا کہ ایک وقت آیا ہے کہ انڈیا وہ پوزیشن لے رہا ہے کہ انڈیا کو وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی ہم انڈیا امریکہ کے اندر نوکری پیدا کر رہا ہے. بوئنگ جو ہے ایئر کرافٹ کو لے کے امریکہ کے اندر نوکری پیدا کر رہا ہے. تو پھر یہی پرابلم ہے کہ پاکستان جو ہے، جس کو دنیا انٹرنیشنل کمیونٹی کھینچ رہی ہے، مین اسٹریم کرنے کی کوشش کر رہی ہے، وہ خاموش ہو کے بیٹھا ہوا ہے. اور ہم انڈیا جو ہے دیٹ از آلریڈی میکنگ این امپیکٹ. سو یہ جو ڈیولپمنٹس ہیں ان ٹرمز، یہ جو میپ میں آپ کو دکھا رہا ہوں، دس میپ از ویری امپورٹنٹ. اینڈ یہ میپ ڈیسائیڈ کرے گا، یہ میپ امریکہ کی ٹاپ موسٹ پرائورٹی ہے. اس میں پاکستان کہیں نہیں اس میپ کے اندر. اور پاکستان جو ہے وہ اس میپ کے اندر رشیا ہے، دیکھیں چائنا ہے اس میپ کے اندر. ٹھیک ہے جی. اور بہت سارے ملک ہیں، لیکن اس میپ کے اندر جو ہے وہ پاکستان نہیں ہے، اور پاکستان ہوگا بھی نہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان جو ہے وہ اپنی لڑائی لڑ رہا ہے. وہ اپنی سروائیول کی اینڈ ایگزسٹنس کی لڑائی لڑ رہا ہے. اور وہ لڑائی یہ ہے کہ عمران خان کو جیل میں جانا چاہیے، حکومت کس کی ہونی چاہیے، اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے کہ اس کا کنٹرول کدھر ہو. تو دے ڈونٹ نو وٹس گوئنگ آن ان دا ورلڈ. ان کو ان چیزوں سے کوئی پتہ نہیں ہے. میں آپ کو ٹرسٹ میں ہی میں آپ کو بڑی 100% شور کر رہا ہوں، بیکاز آئی کیپ انگیجنگ ود دا پارٹنر ود اسٹیک ہولڈرز ان پاکستان.
کسی کو کوئی سمجھ نہیں ہے دنیا میں کیا ہو رہا ہے، سارے بیٹھے ہوئے ہیں ٹی وی لگا کے، اچھا پولیس جو ہے وہ عمران خان کے گھر دے باہر کھڑی ہوئی ہے، عمران خان اندر بیٹھا ہوا ہے، عمران خان جو ہے وہ اس کے گھر کے باہر شیلنگ ہو رہی ہے، وہ شیلنگ والی گولیاں لے کے اپنے ٹیبل پہ رکھ کے پریس کانفرنس کر رہا ہے، بی بی سی انٹرویو کر رہی ہے، بلاول بھٹو ڈیلی شو میں جا رہا ہے، پاکستان کے بارے میں بات ہو رہی ہے، اکانومی ان چیزوں کی، اور وہ پاکستان وہ عمران خان پہ سوال کر رہے ہیں، اور بلاول بھٹو کہہ رہا ہے وہ قانون کی. سو the world is looking پاکستان کے عمران خان کیا کر رہا ہے، ٹھیک ہے، بیکاز عمران خان واز اے سیلیبریٹی، اس نے جو امریکہ پہ الزام لگایا اینڈ آل دیٹ، اور بٹ دا ورلڈ جو ریئل چیز ہے وہ یہاں پہ ہو رہی ہے. اور اگر ہم کسی ایسی جیسے فورم جو امپورٹنٹ فورم میں اگر کوئی انگیجمنٹ ہو رہی ہے تو وہاں پہ ہماری وہ ایئرز لانگ اینڈ ڈیکیڈز اولڈ وہ جو ہماری ہسٹوریکل رائیولری ہے وہ سامنے آ گئی ہے. اور ہم انڈیا کے ساتھ ایک اچھے پارٹنر کے طور پہ وی کی ناٹ موو آن. دا ریزن بیہائنڈ از کہ ہم نے ان کو چھیڑ چھاڑ کی ہوئی ہے، وہ آج کل ہمیں چھیڑ چھاڑ کر رہے ہیں، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وی ول ناٹ لیٹ انڈیا ٹو بی دا ریجنس پولیس مین. سو سمپل، انڈیا کو خطے کا پولیس مین نہیں بننے دینا. یہ پاکستان کی وہ ہے، اور وہ پاکستان اس لیے کہہ رہا ہے کیونکہ پاکستان کو پتہ ہے کہ ان کے پاس ایک ملٹری پاور موجود ہے، and Pakistan can do it. اور because that's where the India جو ہے وہ جس طرح وہ میرا خیال ہے کل کوئی کہ یہ نہ ہو جائے کہ جس طرح وہ نارتھ کوریا جو ہے وہ ساؤتھ کوریا اور جاپان کو جس نے ڈرایا ہوا، اس طرح پاکستان نہ ڈراتا رہے دنیا کو. دیٹ شوڈ ناٹ بی، جسے کہتے ہیں نا کہ یہ چیز نہیں ہونی چاہیے. لیکن ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے what's going on is not very encouraging in Pakistan, and what's going on in the region we are out of it, and what's going on globally we have no clue. سو یہ جو چیز ہے نا، یہ جو میپ ہے کہ امریکہ جاپان میں نیول بیس بنا رہا ہے، ساؤتھ کوریا میں نیول بیس بنا رہا ہے، یہ آپ دیکھیں کہ کہاں پہ، اور پھر جو پوری خطے میں وہ اپنی جو سب میرینز ڈپلوائے کر رہا ہے، کچھ نیوکلیر سب میرینز ڈپلوائے کر رہا ہے، کچھ کنونشنل سب میرینز ڈپلوائے کر رہا ہے، ٹھیک ہے جی. اور جسے آپ یہ کہہ لیں کہ یہ ہاؤ دس انٹائر انڈو پیسفک ریجن از گیٹنگ، جسے کہہ لیں نا ملٹرائز ہو سکتا ہے. یہ دیکھیں انڈین اوشن اینڈ پیسفک اوشن، دیٹس ویئر دا ورلڈ از. لیکن ہمیں ان چیزوں کی کوئی سمجھ نہیں ہے، ہم صرف یہی سمجھتے ہیں کہ دنیا وہی ہے جو ہم سمجھتے ہیں. ہم اتنے زیادہ انٹرنلائز ہو چکے ہوئے ہیں ایز اے اسٹیٹ اینڈ ایز اے سوسائٹی. یا تو ہمارا جو گلوبل ویو ہے وہ کانسپیریٹوریل ہے، یا وہ اسلامک ہے، یا وہ اینڈ لارجلی ہم ساری دنیا کو اسلام ورسز اینٹی اسلام دیکھتے ہیں. تو دیٹ از ویئر ہمارا جو ورلڈ ویو ہے وہ بلاک ہو کے رہ گیا ہوا ہے. اینڈ دیٹس ویئر ہماری لیڈرشپ ہمیں یہ دکھاتی ہے کہ اسلام ورسز اینٹی اسلام. جو ڈیولپمنٹ سعودی عرب اور مڈل ایسٹ میں ہو رہی ہیں، دیٹ ٹیلز اس کہ اٹس ناٹ اباؤٹ اسلام ورسز اینٹی اسلام، اٹس اباؤٹ یہ آپ یہ ایک نئی ورڈ ہے جس میں ایک ملٹی لیٹرل ایک ملٹی لیٹرلزم جہاں پہ ہے، جہاں پہ ڈفرینٹ پاورز ایمرج کر رہی ہیں اوور دا پیریڈ آف ٹائم، ناٹ آن دا بیسس آف دا ریلیجن بٹ آن دا بیسس آف دیئر اکنامک might, on the basis of the political stability, on the basis of the alliances, on the basis of supply chain, on the basis of their ability to be relevant for the other powers. And do we have a scope on that? میرا خیال ہے یہ سارا ورلڈ ویو بلاک ہے. اینڈ اور انڈیا کے حوالے سے ہماری وہ جو ہسٹوریکل animosity ہے، دیٹس آن دا وے ٹو میک پاکستان اے نارمل کنٹری. اس سے ہم آگے جائیں گے. فار اے مومنٹ آئی ڈونٹ فائنڈ اٹ دس ایئر، یہ جو سال ہے یہ پاکستان کے لیے اٹ مے ناٹ برنگ اینی گڈ لانگ ٹرم گڈ نیوز پاکستان کے لیے نہیں لے کے آئے گا، بیکاز کہ یہاں پہ بیلنس آف پاور جو ڈیڈ لاک ہے. اینڈ آئی کین اسمیل اٹ کہ شاید بلاول بھٹو زرداری بھی نہیں انڈیا جائیں گے، بٹ لیٹ سی کیا ہو سکتا ہے. تھینک یو.